मुसलमानों के तीसरे खलीफा बने। मुसलमानों की आपस में एक ऐसी बहस शुरू हुई जिससे पहली बार पूरी मुसलमान उम्मत के टूटने का खतरा था, क्योंकि ये बहस किसी और बात पर नहीं बल्कि दुनिया की सबसे बड़ी किताब पर थी, कुरान। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मुसलमान कुरान को अरबी के 7 बड़े डायलेक्ट्स, 7 बड़े लहजों में पढ़ते थे। लेकिन जैसे जैसे मुसलमानों की खिलाफत फैलती गई, पूरी दुनिया से लोग इस्लाम की तरफ आने लगे और पहली बार सहाबा से कुरान सीखने लगे। लेकिन अब मसला ये था, ये नए मुसलमान सहाबा से अलग अलग लहजों में कुरान सीखते थे, जो पहले तो कोई बड़ा मसला नहीं था। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता कुछ नए लोग अपने लहजे को सही कहने लगे और दूसरों के लहजों को गलत, और हालात इतने खराब हुए कि कुछ मुसलमान कुरान के इन लहजों की वजह से एक दूसरे को काफिर कहने लगे। इसी तरह ये बहसें बढ़ती गई और तीसरे खलीफा हजरत उस्मान के दौर में अपनी पीक पर पहुंची। हजरत उस्मान के दौर में मुसलमानों ने ये सारा इलाका फतह कर लिया था और अब मुसलमानों की फौज तेजी से अजरबैजान की तरफ बढ़ रही थी। लेकिन वहीं अजरबैजान में जब एक दिन मुसलमानों की फौज नमाज के लिए खड़ी हुई, नमाज के फौरन बाद मुसलमानों की फौज की आपस में एक बहुत ही खतरनाक बहस शुरू हुई, जिसमें मुसलमान एक दूसरे के कुरान पढ़ने के तरीके को गलत कहने लगे और सिर्फ अपने लहजे को असल कुरान कहने लगे। आखिर ये बहस इतनी बढ़ गई कि ऐसा लगने लगा कि अब मुसलमान पहली बार एक दूसरे के खिलाफ तलवारें निकालेंगे। लेकिन मुसलमानों की इस फौज में एक बहुत बड़े सहाबी भी मौजूद थे, हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु अन्हु। जब उन्होंने मुसलमानों को इस तरह लड़ते हुए देखा, वो इस बात से डरने लगे कि कहीं आगे जाकर मुसलमान फिरकों में ना बढ़ जाए, तो वो इस जंग को छोड़कर तेजी से वापस मदीना में खलीफा उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु की तरफ रवाना हुए। और मदीना पहुंचते ही अपने घर जाने के बजाय वो सीधा हजरत उस्मान के पास पहुंचे और उनसे कहा, या अमीरुल मोमिनीन, इससे पहले कि मुसलमान भी यहूदियों और क्रिश्चियंस की तरह डिवाइड हो जाए, आप इस उम्मत को टूटने से बचा लें। लेकिन ये कोई पहली दफा नहीं था कि आसमानी किताबों पर बहस हुई हो, इससे पहले भी ऐसा हो चुका था। दुनिया में 4 बड़ी आसमानी किताबें हैं, तौरात, ज़बूर, इंजील और कुरान। पहली किताब तौरात एक बहुत बड़े पैगंबर मूसा अलैहिस्सलाम पर नाज़िल हुई। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन और उसकी पूरी फौज को समंदर में तबाह कर दिया था और बनी इसराइल को लेकर डेजर्ट में फिर रहे थे, तब अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाज़िल की। जैसे ही मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाज़िल हुई, उन्होंने फौरन हुक्म दिया कि अल्लाह की इस अजीम किताब के लिए एक बड़ा संदूक, ताबूत बनाया जाए। इस ताबूत में तौरात के साथ साथ कुछ और भी होली चीजें रखी गई, जैसे कि हारून अलैहिस्सलाम की छड़ी, द 10 कमांडमेंट्स और मनो सलवा का एक बर्तन। ये ताबूत बनी इसराइल के लिए इतना होली था कि वो इसकी अपनी जान से भी ज्यादा हिफाजत करते थे। और आखिर फलस्तीन को फतह करने के बाद बनी इसराइल ने ये ताबूत अपने सबसे बड़े टेंपल में रखा और अगले 300 साल तक ये ताबूत और तौरात वही पड़े रहे। लेकिन आखिर 300 साल बाद बनी इसराइल के फलस्तीन पर एक बहुत बड़े कौम ने हमला किया, जिनका सबसे बड़ा वॉरियर था जालूत। जालूत और उसकी फौज बनी इसराइल को तेजी से क्रश करती गई और फलस्तीन तेजी से बनी इसराइल के हाथ से निकलने लगा। और हालात इतने खराब हुए कि बनी इसराइल के उलमा ने फैसला किया कि आज के बाद हर जंग में हम ये ताबूत अपनी फौज के सामने रखेंगे, ताकि इस ताबूत की बरकत से हम जंग जीत जाएं। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जालूत की फौज ने सबसे पहला हमला इसी ताबूत पर किया और मूसा अलैहिस्सलाम के इस ताबूत को छीनकर अपने साथ ले गए, जिसके अंदर अब तक दुनिया की पहली असली तौरात पड़ी हुई थी। आखिर बनी इसराइल का एक बहुत बड़ा बादशाह है, दाऊद अलैहिस्सलाम, जिन्होंने जालूत और उसकी फौज पर हमला किया और उन्हें खत्म कर दिया और मूसा अलैहिस्सलाम के संदूक को दोबारा उसकी असल जगह पर रखा। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ा मसला यह था, जब इस संदूक को खोला गया, इसके अंदर मूसा अलैहिस्सलाम की तौरात थी नहीं। मतलब पहली बार दुनिया से ओरिजिनल तौरात गायब हो चुकी थी। इसीलिए दाऊद अलैहिस्सलाम पर दूसरी आसमानी किताब नाजिल हुई, ज़बूर, जिसके बाद आने वाले प्रॉफिट्स ने तौरात को दोबारा लिखा और तौरात और ज़बूर को एक साथ एक ही जगह सेफ रख दिया। लेकिन दाऊद अलैहिस्सलाम के 400 साल बाद एक बार फिर फलस्तीन पर हमला किया गया।
بیبیلون کے بہت بڑے بادشاہ بخت نصر، اس نے اتنا خطرناک حملہ کیا کہ لاکھوں یہودیوں کو مار ڈالا، یہودیوں کے ٹیمپل کو گرا دیا، اور بخت نصر نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ جاؤ اور دنیا کی ہر تورات کو جمع کر کے ان سب کو آگ لگا دو۔ اور اس طرح ایک بار پھر تورات اور زبور دنیا سے غائب ہو گئے، جس کے بعد اگلے 100 سال تک دنیا میں کوئی بھی تورات اور زبور نہیں تھی۔ آخر 100 سال بعد ایک یہودی نے دوبارہ تورات لکھی، لیکن کچھ عرصے بعد پھر ایک بادشاہ نے حملہ کیا اور تیسری بار دنیا کی ساری تورات کو جلا دیا گیا، جس کے بعد یہودیوں نے بیٹھ کر پھر دوبارہ تورات لکھی۔ اسی طرح آج دنیا میں جو تورات ہے، دا ہیبرو بائبل، وہ موسیٰ علیہ السلام کی اوریجنل کتاب نہیں بلکہ دنیا سے 3-4 بار غائب ہونے کے بعد دوبارہ لکھی گئی ہے۔ اسی لیے آج دنیا میں کوئی بھی یہودیوں کی اس کتاب کو موسیٰ علیہ السلام کی اصل کتاب نہیں مانتا، ایون یہودی بھی نہیں۔ The Bible is literally not true. اب تورات کے بار بار غائب ہونے اور جلا دیے جانے کی وجہ سے تورات اتنی بگڑ چکی تھی کہ اب دنیا میں اللہ کی کوئی بھی آسمانی کتاب اپنی اصل شکل میں موجود نہیں تھی۔ اسی لیے یہاں پر اللہ نے اپنے بہت بڑے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام پر اپنی تیسری آسمانی کتاب نازل کی، انجیل۔ لیکن انجیل کو بھی بالکل قرآن کی طرح پہلے دنوں میں ایک کتاب کی شکل میں نہیں لکھا گیا، اور عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے جانے کے بعد ان کے فالوورز زبانی ایک دوسرے کو انجیل سکھانے لگے، اور آخر عیسیٰ علیہ السلام کے 100 سال بعد ایک آدمی نے دنیا کی پہلی بائبل لکھی اور اسے صحیح انجیل کہنے لگا۔ لیکن اس آدمی کی پہلی انجیل کو پوری دنیا کے کرسچنز نے ریجیکٹ کر دیا، اور یہاں سے بالکل تورات اور زبور کی طرح انجیل میں بھی کنفیوژن شروع ہوئی، جس کے بعد ہر طرف لوگ اپنی مرضی سے انجیل لکھنے لگے، اور آخر عیسیٰ علیہ السلام کے 300 سال بعد ایک ایسا وقت بھی آیا کہ دنیا میں ہزاروں ڈیفرنٹ انجیلیں تھیں۔ اسی لیے عیسیٰ علیہ السلام کے 300 سال بعد دنیا کے سارے کرسچن سکولرز کی ایک بہت بڑی میٹنگ ہوئی، جس میں انہوں نے خود ہی اپنی مرضی سے ان ہزاروں انجیلوں میں سے صرف 4 انجیلوں کو سلیکٹ کیا اور باقیوں کو ریجیکٹ کر دیا۔ اسی لیے آج کے زمانے کی انجیل بائبل کو عیسیٰ علیہ السلام کی صحیح انجیل نہیں کہا جا سکتا، بلکہ ایون کرسچنز بھی اسے صحیح انجیل نہیں سمجھتے۔ تو اب تورات، زبور اور انجیل تینوں آسمانی کتابیں جب دنیا سے غائب ہو چکی تھی، تو اللہ نے دنیا میں اپنی آخری کتاب نازل کی، قرآن۔ Muhammad, read. لیکن بالکل تورات، زبور اور انجیل کی طرح جب مسلمان حضرت عثمان کے دور میں قرآن پر بھی بحث کرنے لگے، اسی وقت حذیفہ بن یمان رضی اللہ عنہ خلیفہ عثمان کے پاس پہنچے اور ان سے کہا، یا امیر المومنین، اس سے پہلے کہ مسلمان بھی بالکل یہودیوں اور کرسچنز کی طرح اللہ کی کتاب پر اختلاف میں پڑ جائے، آپ اس امت کو بچا لیں۔ لیکن خلیفہ عثمان رضی اللہ عنہ کو اس مسئلے کا پہلے سے ہی پتا تھا، کیونکہ اس سے کچھ ہی دن پہلے ایک دن مدینہ میں 2 بچے ایک دوسرے کو قرآن سنا رہے تھے۔ ان دونوں بچوں کا قرآن تھا تو ایک ہی، لیکن ان کے قرآن کا لہجہ ایک دوسرے سے ڈیفرنٹ تھا، جس کی وجہ سے یہ دونوں بچے آپس میں لڑنے لگے۔ جب ان کے ٹیچرز کو اس کا پتا چلا، ان بچوں کے ٹیچرز بھی قرآن کے لہجوں پر لڑنے لگے۔ آہستہ آہستہ یہ لڑائی اتنی پھیل گئی کہ یہ مسئلہ سیدھا خلیفہ عثمان تک پہنچا۔ تو اب جب مدینہ سے لے کر خلافت کے بارڈرز تک لوگ قرآن کے لہجوں پر بحث کرنے لگے تھے، تب حضرت عثمان نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ کیا اور مدینہ کے سارے بڑے صحابہ کو مسجد نبوی میں جمع کی، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر پر کھڑے ہو کر کہا کہ وقت آ چکا ہے پوری دنیا کے مسلمانوں کو قرآن کے ایک ہی لہجے پر یونائٹ کیا جائے۔ جس میں کچھ صحابہ حضرت عثمان کے اس فیصلے سے خوش نہیں تھے، لیکن زیادہ تر صحابہ نے حضرت عثمان کے اس فیصلے کو سپورٹ کیا، جن میں سب سے بڑے صحابی تھے فیوچر خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ۔